अस्सलाम वालेकुम। काला जादू एपिसोड 7। बड़ी दर्दनाक कहानी है। बड़ी बात है तुमने अपना ईमान कायम रखा। मैं खुद बहुत बुरा इंसान हूँ। पूरी उम्र हेरा फेरी में गुजारी है मैंने, मगर इतनी हिम्मत से मैं भी काम ना ले पाता। तुमने एक पाक बुजुर्ग के मज़ार पर नापाक वजूद को ना पहुंचाकर जो नेकी की है, मेरा ईमान है कि इसके सिले से महरूम ना रहोगे। ये काले जादू वाले ऐसे टोने टोटके करते रहते हैं और इस तरह फ़ायदा हासिल करते हैं। इससे मलून को कोई बड़ा ही फ़ायदा हासिल होगा, वरना वो इस तरह तुम्हारे पीछे ना पड़ता। वैसे ना तो तुम्हें किसी ने मशवरा दिया होगा, ना ही तुम्हें इसका मौका मिला होगा कि इस सिलसिले में कुछ करते। क्या मैंने पूछा? काले जादू का तोड़ भी तो होता है। मुझे ऐसा मौका ही नहीं मिला खान साहब, ना ही मैंने अपनी कहानी किसी को सुनाई। वो मनहूस साधु ये नहीं चाहता कि किसी को उसकी कहानी मालूम हो। खुदा आपको महफूज रखे साहब। मेरा ईमान है कि मुझे कुछ नहीं होगा, यही तुम्हें बताना चाहता था। ये देखो। चांद खान साहब ने अपने सीना खोलकर मेरे सामने कर दिया। उनकी गर्दन में चांदी की मोटी जंजीर में चांदी का एक तवीज़ नज़र आ रहा था। सारे जादू इससे टकराकर पाश पाश हो जाते हैं। सारी दुनिया के जादू इस तवीज़ के बेअसर है। पुरानी बात है, मुझ पर भी दुश्मनों ने जादू करा दिया था। कोड़ी हो गया था मैं, सड़कों पर मारा फिरता था, पागल हो चुका था। लोग मुझसे घिन खाने लगे थे। फिर एक मर्द निगाह की नगाह मुझ पर पड़ गई। अलीमुद्दीन खान था उनका नाम। रत, रतौली नामी जगह है, वहाँ एक पुरानी मस्जिद है जिसमें एक नामालूम बुजुर्ग का मज़ार है। वो मुझे उस मज़ार पर ले गए। 1 महीने तक मज़ार पर पड़ा रहा। तब एक सुबह फजर के वक्त कब्र के कुत्ते पर एक तावीज़ रखा मिला। अलीमुद्दीन खान साहब मेरे साथ थे। खुश होकर बोले, लो मियाँ चांद खान, दर्द दूर हो गए तुम्हारे, मुश्किल हल हो गई। ये तावीज़ गले में डाल लो। कोर ठीक हुआ, दिमाग दुरुस्त हुआ और अब अल्लाह का फजल है। मगर मैं ये तवीज़ किसी को दे नहीं सकता। तुम्हारे लिए ये बेकार है, वरना खुदा की कसम दिल चाहता है कि तुम्हें हर मुश्किल हल कर दूं। मगर फ़िक्र मत करो, मैं तुम्हें रतौली ले जाऊंगा। अलीमुद्दीन खान साहब की खिदमत में भी बहुत अरसे से हाज़िरी नहीं दी। उनसे मुलाकात हो जाएगी। अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। क्या खान साहब मेरी मुश्किलात का हल होगा? मैंने कहा, फ़िक्र मत करो, ये काम ज़रूर होगा। चांद खान ने कहा, मेरे दिल में एक नई रोशनी पैदा हो गई थी। चांद खान के साथ देर तक बातचीत करता रहा। मुझे खुद भी यकीन आ गया कि चांद खान क्यों महफूज रहे। मनूस भूरिया चरण इस तावीज़ की वजह से उनका कुछ नहीं बिगाड़ सका। खासी रात हो गई। खान साहब आराम करने की हिदायत करके चले गए। मैं बेहद खुश था कि न जाने क्या क्या ख्यालात मेरे ज़हन में आ रहे थे। मेरी निगाहें छत पर जमी हुई थी। फिर अचानक छत पर मैंने कुछ देखा। सफ़ेद चूने से छत पर स्याह धब्बे रेंग रहे थे। उनकी तादाद बढ़ती जा रही थी। वो मुतहर्रिक थे। मैं चौंक पड़ा। स्याह धब्बे इतने बड़े हो गए कि पूरी छत पर उनमें छुप गई और फिर वो नीचे उतरने लगे। वो मकड़ियाँ थी, मकड़ू शक्ल की मनहूस मकड़ियाँ, जो लाखों की तादाद में थी। अपने जिस्म के लेसदार मादे से नीचे उतर रही थी मेरी तरफ। उनका निशाना मैं ही था। मेरे दिल की धड़कन अचानक बढ़ गई। मुझ पर ऐसे ऐसे मुश्किल वक्त आए थे कि अब कोई मुश्किल नहीं लगती थी, बल्कि हर लम्हा किसी नए हादसे का मुंतज़िर रहता था। हादसा न होता तो सोचता था कि अब कोई ज़्यादा बड़ा हादसा होगा। असाब में पुख्तगी भी पैदा हो गई थी और खौफ ज़रा कम हो गया था। लेकिन इंसान तो था, मेरी साख्त में तो कोई तब्दीली नहीं हुई थी। खौफ के एहसास को ख़त्म तो नहीं कर सकता था। मैंने चांद खान को भूरिया चरण की कहानी तो सुना दी थी, लेकिन दिल इस एहसास से धड़कता रहा था कि कहीं वो किसी मुश्किल का शिकार ना हो जाए। बल्कि मुझे हैरत थी कि अब तक ऐसा क्यों नहीं हुआ था। हाँ, चांद खान ने मुझे वो मुतबरक तावीज़ दिखाया था और मेरे दिल में अकीदत पैदा हो गई थी। आरज़ू भी पैदार हो गई थी कि काश उस मज़ार पर मुझे मेरी ज़िंदगी की नौईद मिल जाए। मगर ये मकड़ियाँ, शायद बुढ़िया चरण ने मुझे कोई नई सज़ा देने के लिए उन्हें भेजा था। मैं दहशत भरी नज़रों से उन्हें देखता रहा था। जूं जूं वो नीचे आ रही थी, मेरे दिल और दिमाग में वहशत उतरती आ रही थी। मैं उन नन्ही नन्ही आंखों को देख रहा था, सुर्ख चमकती हुई आंखें जो भूरिया चरण की आंखें थी। कोई फ़र्क नहीं था उन आंखों में। उन आंखों में नफ़रत थी, गुस्सा था। वो लाखों आंखें मुझे घूर रहा था। मकड़ियों ने छत से राब्ता ख़त्म कर दिया। वो कूद कूद कर ज़मीन पर आ गई। कैफियत ये थी कि कमरे की ज़मीन उनके मनहूस जिस्मों से ढलक गई थी।
तल भरने की जगह बाकी नहीं रही थी। ये नहीं, वो दीवारों पर चढ़ गई थी, खिड़कियों और दरवाज़ों पर चढ़ गई थी, पर्दों पर नज़र आ रही थी। उनके नन्हे नन्हे मुंह खुल रहे थे, बंद हो रहे थे, पर्दों में सुराख होने लगे थे, दरवाज़ों की खिड़कियाँ की शक्ल बिखरने लगी थी। वो हर शय को खाई जा रही थी, हर चीज़ को चाट रही थी और मैं उन्हें देख रहा था। मेरी आवाज़ बंद हो गई थी, मेरा बदन साख्त था। एक बार जी में आई कि उन्हें मारूं, बदन को जंबिश दी, लेकिन जिस्म मुझसे बागी हो गया। अपने अज़ाब पर मेरा काबू ना रहा। मुझे बस सांस लेने की इजाज़त थी, सोचने की इजाज़त थी। मैं बदन नहीं हिला सकता था। तावीज़ से चांद खान तो बुढ़िया चरण से महफूज था, लेकिन उस शैतान साधु को मुझ पर मुकम्मल इख्तियार था। वो चाहता तो ये मकड़ियाँ दीगर चीज़ों को छोड़कर मुझ पर पल पड़ती, मुझे चाट जाती, मेरे बदन में सुराख करके अंदर दाखिल हो जाती। मैं उन्हें नहीं रोक सकता था। बुढ़िया चरण ये काम किसी वक्त किसी भी शक्ल में कर सकता था, मगर उसे मेरी ज़रूरत थी। वो मुझे कोई जिस्मानी नुकसान नहीं पहुंचने देता था। मंजर बेहद भयानक हो चुका था। खूनी मकड़ियाँ दरवाजे खिड़कियों के फ्रेम खा चुकी थी, पर्दे चट कर चुकी थी, डेकोरेशन के लिए जो कुछ रखा था वो खा चुकी थी, दीवारों का रंग निकल चुकी थी। ये काम उन्होंने चंद मिनट में कर डाला था और मुझे अपनी मसहरी नीचे ढलकती महसूस हो रही थी। वो उसे खा रही थी, यहाँ तक कि मैं फर्श नशी हो गया। मेरे पलंग का बिस्तर, गद्दा, तकिया सब उन मनहूस मकड़ियों के पेटों में जा चुका था और अब वो मेरे बदन में रेंग रही थी। मुझे उनकी सरसराहटें साफ सुनाई दे रही थी। वो मेरे पूरे जिस्म पर छा गई थी, मेरी नाक, मेरे मुंह, मेरी पलकों से गुजर रही थी। मैं चीख नहीं सकता था, मैं उन्हें खुद से झटक नहीं सकता था। मैं बेबस था, मफलूज था। दहशत से मेरा वजूद ईंट रहा था, मगर मैं कुछ नहीं कर सकता था। दिमागी कुव्वतें इससे ज़्यादा क्या साथ दे सकती थी। मैं पे दर पे पेश आने वाले नाकाबिले यकीन वाक़यात से दो चार होकर कितना ही पुख्ता क्यों ना हो गया था, लेकिन ये दहशतनाक मंजर मेरे हवास छीनने में कामयाब हो गया और बिलाखिर खौफ की इंतहा ने मुझे उस कर्दनाक होश से निजात दिला दी। बेहोशी होश से बदरजा बेहतर थी। फिर न जाने कब समात ने ज़हन के पर्दों पर दस्तक दी। होश वापस आने लगे, पलकों के पपोटों ने रोशनी का एहसास दिलाया, आवाज़ें अल्फाज बनकर समझ आने लगी। होश आने ही वाला है, ये अजनबी आवाज़ थी। बहुत बहुत शुक्रिया हकीम साहब, नुस्खा मतब से मंगवा लेना, तरकीब समझ इस्तेमाल लिखी होगी, बहुत बेहतर। दूसरी आवाज़ चांद खान के अलावा किसी की नहीं थी। जी चाह के आंखें खोलूं, लेकिन नशे की सी कैफियत थी, आंखें बंद रखने में ज़्यादा लुत्फ़ आ रहा था। मगर बात समझ में आ रही थी, सुबह हो चुकी थी और मेरी कैफियत का हाल दूसरों को मालूम हो चुका था। चांद खान शायद हकीम साहब को बाहर छोड़ने गए थे। ये शख्स बहुत अच्छा इंसान है। इस दौर में बेलौस इतनी मदद कौन करता है। हालांकि मुझे कुछ अच्छे लोग मिले थे। रेहाना बेगम और सरफराज ने मेरे लिए किया था, वो बेचारे इससे ज़्यादा क्या कर सकते थे। फिर भी उनका किया बहुत कुछ था, मगर उनके उस करने का जवाब था। वो मेरी शराफत से मुतासिर हुए थे, जिसके तहत उनका घराना एक अलमिये से बच गया था, मगर ये भी उनकी नेक दिली थी। वरना इस दौर में लोग किसी का एहसान भी कहाँ याद रखते हैं। वक्ती एतराफ़ और उसके बाद इज्तनाब, कौन किसी के जंजाल में फंसे। चांद खान वापस आ गए। रात के भयानक वाक़यात याद आ गए थे। पता नहीं दूसरे लोगों को इस बारे में क्या मालूम है। उसी दौरान चांद खान की आवाज़ सुनाई दी, चंदा आंखें खोलो मसूद मियाँ। और मैंने आंखें खोल दी। कैसी तबीयत है अब? ठीक हूँ खान साहब। चाय मंगवाऊँ तुम्हारे लिए? मंगवा लीजिए, मैंने कहा, और चांद खान खुद उठकर बाहर दौड़ गए। खलूस का वही आलम नज़र आ रहा था। पता नहीं रात के वाक़यात उन लोगों के सामने किस शक्ल में आए। चांद खान फिर मेरे सामने आ बैठे। मैं भी उठकर बैठ गया। मैंने धड़कते दिल से पूछा, मेरे कमरे का क्या हाल है खान साहब? माँ, क्या टिड्डी दिल घुस आया था तो कमरे में? क्या हुआ था? बचपन में एक बार टिड्डी दिल देखा था। दरख्त नंगे कर दिए थे, घास फूस और पौधों में टिड्डियाँ रह गई थी, मगर ये तो टिड्डी दिल से भी बढ़कर कोई चीज़ है। अल्लाह ने तुम्हें बचा दिया। दरवाजे, खिड़कियाँ, दीवारों का चूना, हर चीज़, सबकी अकल खोपड़ी से बाहर हो गई। किसी की समझ में कुछ नहीं आ रहा। गोया वो सिर्फ मेरा ख्वाब नहीं था। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, फजल खान सुबह 5 बजे उठने के आदी हैं, पूरे घर का चक्कर लगाने के आदी हैं, पढ़कर फूंकते हैं। तुम्हारे कमरे के सामने से गुजरे तो दरवाज़ा ही गायब देखा, नाच कर रह गए। अंदर घुसे तो फौरन निकल कर भागे और फिर सबको जगा दिया। तुम्हारा कमरा ऐसे लग रहा था जैसे कोई 2 साल पुराना खंडर। तुम्हें बेहोश में उठा कर लाया गया था। वो कौन सी चीज़ थी जिसने ये किया?
کچھ نشان ملے خان صاحب؟ کچھ بھی نہیں، وہ مکڑیاں تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے کہا، مکڑیاں؟ خان صاحب حیرت سے بولے، لاکھوں مکڑیاں جو چھت پر نمودار ہوئی تھی، اور پھر وہ نیچے اتر کر ہر چیز کھانے لگی۔ بس انہوں نے مجھے چھوڑ دیا۔ باہر کیوں نہ بھاگے آئے چندا؟ میں مفلوج ہو گیا تھا، آواز تک بند ہو گئی تھی۔ ہوں۔ خان صاحب نے گہری سانس لی۔ چائے آ گئی، پورا ناشتہ تھا۔ خان صاحب بولے، ڈٹ کر ناشتہ کرو، حکیم صاحب نے کسی چیز کا پرہیز نہیں بتایا، اس کے بعد دوائی کھانی ہوگی۔ آپ جانتے ہیں خان صاحب، مجھے دوا کی ضرورت نہیں ہے، میں نے افسردہ لہجے میں کہا۔ چلو چلو ناشتہ کرو۔ ارے لو بھائی، کیا تکلف؟ جی خان صاحب، میں نے کہا اور ناشتہ کرنے لگا۔ خان صاحب خود بھی میرے ساتھ مصروف ہو گئے۔ میں نے کہا، کچھ کہنا چاہتا ہوں خان صاحب۔ ہاں کہو۔ میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں۔ کہاں؟ کہیں بھی خان صاحب، جہاں خدا نے میرا ٹھکانہ بنایا ہوگا۔ آپ نے جو کچھ میرے لیے اور میرے بھائی کے لیے کیا ہے، اس کا صلہ میں مر کر بھی نہیں دے سکتا۔ میں اپنے محسن کی زندگی، صحت اور خیریت کا خواہاں ہوں۔ میں نے بتایا کہ حکیم سعداللہ صرف اس لیے شکار ہوئے کہ سمجھ گیا کیا کہنا چاہتے ہو۔ دو باتیں ہیں میاں مسعود۔ پہلی بات تو یہ کہ چاند خان برا دھندا کرتے ہیں، مگر لوگوں کا کہنا ہے کہ ہماری نسل بری نہیں تھی۔ رگوں میں کسی چمار کا خون نہیں ہے، باپ دادا آن بان پر مرتے رہے ہیں، کچھ تو سرخی ہمارے خون میں ہوگی۔ وہ میاں کا جنا اگر اتنا ہی دلاور تھا تو مکڑیاں ہمیں کھا جاتی، ہم بھی تو دیکھتے۔ اس سے یہ پتہ تو چل گیا کہ وہ ہمیں مالی نقصان پہنچا سکتا ہے، جانی نہیں، اور اس کی ہمیں پرواہ نہیں۔ ہم نے کون سا محنت سے کمایا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ چندا، ہمیں تمہارے نہیں ان ماں باپ کا خیال ہے جو لٹ گئے ہیں، ویران ہو گئے ہیں۔ راج دلارے انسان بڑا کمینہ ہے، اسے جو کچھ مل جاتا ہے اسے وہ اپنی عقل کا نتیجہ سمجھتا ہے، حالانکہ دینے والا جانتا ہے وہ کسے کیا اور کیوں دے رہا ہے۔ ہم نے تمہیں رتولی لے جانے کا وعدہ کیا ہے، یہ ہمارے لیے بھی ضروری ہے کیونکہ ہمارے ذریعے کسی کی بہتری ہونے والی ہے۔ اگر ہم نے اس سے منہ موڑا تو ہمارا کیا بنے گا؟ یہ اللہ جانے، جو ہوا بھول جاؤ۔ ہم تو یہ تعویذ تمہارے گلے میں ڈال دیتے، مگر منادی ہے اس لیے مجبوری ہے۔ خان صاحب، میں جو بات تھی تمہیں بتا دی دلارے، ہماری حیثیت گھٹانا چاہو تو دوسری بات ہے۔ نہیں خان صاحب، خدا نہ کرے۔ اور ہاں سنو، اب زیادہ انتظار نہیں کریں گے، پرسوں اٹھا رہا ہے، بس پرسوں نکل چلیں گے۔ میں خاموش ہو گیا۔ کون غم بخت یہ نہیں چاہتا؟ زندگی حرام شے بن کر رہ گئی تھی، اپنا کچھ بھی نہیں رہا تھا۔ ماں باپ بچھڑ گئے تھے، بھائی نامعلوم راستوں پر نکل گیا تھا، پتہ نہیں زندگی میں دوبارہ ملاقات ہو کہ نہ ہو۔ ابا اور اماں کا کیا حال ہوگا؟ ان کے دونوں بیٹے ان سے چھین گئے تھے۔ ماموں ریاض کے بارے میں یقین تھا کہ وہ انہیں سنبھال لیں گے، وہ نہ ہوتے تو باپ کی کمر تو ٹوٹ ہی گئی تھی۔ خان صاحب دن بھر مصروف رہے تھے، مجھے حکیم صاحب کی دی ہوئی دعائیں کھانی پڑی تھی۔ رات کو خان صاحب واپس آ کر بولے، کل روانگی ہے مسعود میاں؟ کل؟ ہاں، کچھ کام تھے جن کی وجہ سے پرسوں کا ارادہ کیا تھا وہ آج ہی ہو گئے، اس لیے اب کل چلتے ہیں۔ اللہ کرے علیم الدین میاں جیتے ہو، بڑے اچھے انسان ہیں۔ پہلے ان کے پاس چلیں گے، پھر ان کے ساتھ مزار پر چلیں گے، تم دیکھ لاں ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ جو حکم خان صاحب۔ رات کو خان صاحب نے کہا، میرے پاس سونا ہے تمہیں، دوسرے کمرے میں نہیں سونے دوں گا۔ دل کی انتہائی گوشوں سے خان صاحب کے لیے دعائیں نکل رہی تھی، اس سے زیادہ کوئی کیا کر سکتا تھا۔ بڑی پرسکون رات گزری، دل کو بڑی تقویت اور سکون رہا۔ صبح بےحد خوشگوار تھی۔ خان صاحب نے آدمی بھیج کر ریل کے ٹکٹ منگوائے تھے، اب میں صرف ان کے اشاروں پر چل رہا تھا، تیاری ہی کیا کرنی تھی۔ 2 جوڑے کپڑے خان صاحب کے سوٹ کیس میں رکھے اور دوپہر کو ریلوے اسٹیشن پہنچ گئے۔ سوچ کے دروازے بند کر لیے تھے، اب صرف ایک ہی لگن تھی، کسی طرح اس بزرگ ہستی کے حضور پہنچ جاؤں جس کے فیض سے میری مشکل حل ہو جائے۔ انتظار کرتے رہے۔ خان صاحب معمولی آدمی نہ تھے، جو سامنے سے گزرتا سلام کرتا گزرتا۔ ریل آ گئی، ہمیں احترام سے ریل میں بٹھایا گیا۔ خان صاحب پان کھانے کے عادی تھے، ریل چل پڑی تو پانوں کی ڈبیا اور بٹوا نکال لیا، مسکرا کر بولے، لو چندا پان کھاؤ۔ خان صاحب، میں پان نہیں کھاتا۔ اماں کھا لو، عید بقر عید پر تو سب کھا لیا کرتے ہیں۔ اور سنو، ہنسو مسکراؤ، بوڑھی گھڑی گھڑیوں کے مہمان رہ گئی ہے، ایک وقت آئے گا کہ ان واقعات کو یاد کر کے ہنسا کرو گے، مگر چاند خان کو مت بھول جانا۔ اس وقت میں سسک پڑا اور خان صاحب نے میری گردن میں ہاتھ ڈال دیا۔ نہ چندا نہ، مرد کی آنکھوں میں آنسو نہیں، شعلے نکلنے چاہیے۔ نہ چندا نہ، دشمن بھی مردوں کے ہی ہوتے ہیں، مرد ہو مردوں کی طرح حالات کا مقابلہ کرو۔ بری بات چندا، بری بات۔ خان صاحب کے محبت بڑے لمس کو محسوس کر کے نہ جانے کیا کیا احساسات جاگ اٹھے تھے۔ سفر جاری رہا، رات ہو گئی۔ خان صاحب کھانا
ساتھ لائے تھے۔ دسترخوان کھول کر بیٹھ گئے، اصرار کر کے کھاتے اور کھلاتے رہے۔ رات کو 12 بجے انہوں نے کہا، اب پاؤں پھیلا کر سو جاؤ دلارے، ہم جاگ رہے ہیں۔ نہیں خان صاحب، آپ سو جائیے۔ میاں عمر پر سفر میں نیند نہیں آئی۔ آج کیا خاک آئے گی، تم سو جاؤ۔ ہم کہہ رہے ہیں اور ہمارا جاگنا ضروری ہے۔ 4:30 بجے ریل منزل پر پہنچے گی، تمہیں تو اندازہ بھی نہ ہوگا۔ انہوں نے ضد کر کے مجھے لٹا دیا۔ ٹرین کے ردم خیالات کے ساتھ سفر کرتی رہی اور آنکھوں میں غنودگی کھل گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد سارے احساسات سو گئے۔ نہ جانے کتنی دیر ہوئی تھی سوتے ہوئے، نہ جانے کیا وقت ہوا کہ اچانک قیامت ظہور میں آ گئی۔ اتنی تیز روشنی ہوئی کہ بنائی جاتی رہی، کوئی آتش فشاں پہاڑ پھٹا تھا جیسے، یا زلزلہ آیا تھا، کچھ اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ انسانی شور چاروں طرف ابھر رہا تھا، لوگ بھیانک آواز میں چیخ رہے تھے۔ میرا چہرہ بھیگا بھیگا سا لگ رہا تھا، گہری نیند سے آنکھ کھل جانے کی وجہ سے سر دکھ رہا تھا۔ دوبارہ سو جانے کو جی چاہ رہا تھا۔ سب کچھ بھول کر، سب کچھ نظر انداز کر کے میں نے دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ پھر نہ جانے کب جاگا تھا۔ تیز روشنی ہو گئی تھی، کھڑکیوں سے سورج کی شعاعیں اندر آ رہی تھی، گرمی لگ رہی تھی، پنکھا بند تھا۔ نہ جانے کیوں تبھی مجھے آواز سنائی دی، رتنا او رتنا، کب تک سوتا رہے گا رے، 10 بج رہے ہیں، رتنا اٹھ جا بھائی۔ نہ جانے کون تھا، نہ جانے کسے آواز دے رہے ہیں، مگر پھر میرے کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک دراز قامت خاتون اندر آ گئی۔ بھاری بھرکم معمر خاتون تھی، ساڑی باندھے ہوئے تھی، ماتھے پر بندیاں لگی ہوئی تھی، عمر 40 سے اوپر ہی تھی۔ رتنا اٹھ جا بیٹا، دیکھ کتنا دن چڑھ چکا ہے، اوفو پسینے میں بھیگ رہا ہے، نگوڑی ماری بتی بھی 2 گھنٹے سے گئی ہوئی ہے، ان بجلی والوں نے تو ناک میں دم کر دیا ہے، ارے تو اٹھے گا یا نہیں؟ خاتون نے میرے شانے جھنجھوڑتے ہوئے کہا اور میں دم بخود رہ گیا۔ رتنا، میں پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ پانی لاؤ ٹھنڈا چاچی، 2 کٹورے بھر ڈال دو، نیند ایسے بھاگے گی جیسے ماما جی کے سر سے سینگ۔ باہر سے ایک نسوانی آواز سنائی دی، رتنا اٹھ جا بیٹا، اتنی دیر سونا اچھا نہیں ہوتا۔ عورت نے پھر کہا اور میں جلدی سے اٹھ گیا۔ جا منہ دھو لے، میں مالتی سے ناشتہ بھجواتی ہوں، اب دوبارہ نہ لیٹ جائیو۔ معمر خاتون واپس مڑی اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے۔ کیا ہے یہ سب کچھ، کیا ہے؟ میں کہاں ہوں، یہ کون سی جگہ ہے؟ اور رتنا، یہ عورت مجھے رتنا کیوں کہہ رہی ہے؟ کیسا عجیب انداز ہے اس کا، محبت سے بھرپور، ایسا جیسے مجھے عرصے سے جانتی ہو۔ کون ہے یہ اور جگہ کون سی ہے؟ یا خدا، یہ خواب ہے یا عالم بیداری؟ اب یہ مسہری سے پاؤں لٹکائے بیٹھا سوچ رہا تھا کہ درازے میں ایک جھڑی پیدا ہوئی اور ایک روشن چہرے نے اندر جھانکا۔ چمکتا ہوا سفید رنگ، بھورے بال، پرکشش نقوش، حسین آنکھیں جن میں شوخی تھی، پھر ہنسی سنائی دی اور وہ اندر آ گئی۔ ہاتھ میں نقشین مراد آبادی کٹورا تھا جس میں پانی بھرا ہوا تھا۔ رتن مہاراج، صبح ہو گئی، یہ میری طرف سے۔ اس نے کٹورے کا پانی میرے چہرے پر ڈال دیا اور میں اچھل پڑا۔ پانی یک ٹھنڈا تھا اور میرا چہرہ اور سینہ بھگو گیا۔ میں بھبک کر مسہری سے نیچے آ کھڑا ہوا۔ لڑکی نے کہکا لگاتے ہوئے دروازے کی طرف چھلانگ لگا دی اور گراب سے باہر نکل گئی۔ یہ خواب نہیں، حقیقت ہے، مگر اب یہ کیا حقیقت ہے؟ کیا ہو گیا میرے معبود، کیا ہو گیا ہے؟ میں نے ڈوبتے ہوئے دل سے سوچا۔ یوں احمقوں کی طرح کھڑے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں تھا، باہر نکلوں، کچھ اندازہ تو ہو۔ دروازے سے باہر نکل آیا، سامنے سین تھا، باتھ روم کا دروازہ نظر آ رہا تھا۔ قدم اس طرف اٹھ گئے، میں اس پرانے طرز کے باتھ روم میں داخل ہو گیا، دروازہ بند کیا، کپڑے اتارے، مگر کپڑے اتارتے ہوئے میں بری طرح اچھل پڑا۔ یہ کپڑے میرے نہیں تھے، یہ تو میں نے خواب میں بھی نہیں دیکھے تھے۔ سلک کا کرتا، لٹھے کا پاجامہ، کیا ہو گیا مجھے، کیا ہو گیا ہے؟ میں نے پانی کا نل کھول دیا، اس کے نیچے بیٹھ گیا۔ میری سوچ پرواز کرنے لگی، کب سویا، کہاں سویا تھا کہ آنکھ یہاں کھلی۔ ذہن کے پردوں پر مٹے مٹے نقوش ابھرنے لگے، کانوں میں گھڑگھڑاہٹ کی آواز سنائی دی جو واضح ہوتی جا رہی تھی۔ ریل کی آواز، ریل، چاند خان، میاں کھالو چندہ، عید، بقر عید پر تو سب ہی سو جاؤ، سو جاؤ، خان چندہ خان، ارے ریل، چاند خان، رتولی وحشت زدہ انداز میں اٹھ کھڑا ہوا، پاگلوں کی طرح دروازے کھولنے کی کوشش کی، مگر دروازہ باہر سے بند تھا۔ سر پکڑ کر بیٹھ گیا، دماغ بری طرح چکرا رہا تھا، پانی شانے پر گر رہا تھا۔ کون ہے اندر؟ باہر سے آواز آئی۔ میں دروازے کو دیکھنے لگا، کون ہے اندر؟ آواز دوبارہ سنائی دی، میں ہوں مالتی، میرے منہ سے نکلا، لیکن جو کچھ میں نے کہا تھا وہ کیا ہے یہ سب کچھ؟
नहा रहे हो ना रत्ना, बाहर से पूछा गया। हाँ, घुटी घुटी आवाज में बोला। दरवाजा बाहर से क्यों बंद कराया है? मैंने नहीं कराया, मैंने झिला कर बोला। समझ गई रे, शीमा ने शरारत की होगी, मैंने खोल दिया है। वही आवाज़ सुनाई दी, मगर इस बार मैंने उसे जवाब नहीं दिया था। मेरा दिल, मेरा दिमाग काबू में ही नहीं था। अंदर से एक ही आवाज़ उभर रही थी, फिर कुछ हो गया, फिर कुछ हो गया। मैं चांद खान के सर रतौली नहीं पहुंच सका, और चांद खान वो न जाने कहाँ गए। मैं होश में हूँ और न जाने किस तरह उस अजनबी जगह आ गया हूँ। अजनबी जगह? रत्ना क्या बेतुका नाम है। आखिर ये लोग मुझे इस नाम से क्यों पुकार रहे हैं? रत्ना जी, बाहर से आप फिर आवाज़ उभरी और मैं चौंक पड़ा, मगर कुछ नहीं बोला। रत्ना जी, कितनी देर में बाहर आओगे? बड़ी ज़ोर से गुस्सा आया, मगर क्या मुझे गुस्सा आना चाहिए? क्या मैं इस पोजीशन में हूँ? आ रहा हूँ बस मैं, हमने नाश्ता लगा दिया है। बाहर से आवाज़ उभरी और मैं गहरी सांस लेकर उठ गया। कोई पागल है, कुछ ना सोचने देगी। निकाला जाए, मगर दिमाग ठंडा रखना होगा। न जाने क्या हुआ है, कैसे हुआ है। नल बंद कर दिया, लिबास पहना, बाल संवारे और बाहर निकल आया। बाहर कोई नहीं था। मैं उस कमरे में नहीं गया जहाँ खुद को सोते हुए पाया था, बल्कि एक राहदारी से गुजरकर बाएं हाथ के एक कमरे के दरवाजे से अंदर दाखिल हो गया। सामने डाइनिंग टेबल थी और उस पर नाश्ते का सामान सजा हुआ था। कुर्सी घसीट कर बैठ गया, नाश्ता आगे सिरका लिया। मगर मैं उस कमरे में कैसे आ गया? मैं कैसे जानता था कि नाश्ता इस कमरे में लगा होगा? मेरे कदम इस तरफ कैसे उठे? मैं भटक क्यों ना गया? ये सब कुछ मुझे अजनबी क्यों नहीं लग रहा? आह, ये क्या है? भूरिया चरण का कोई नया खेल? दिमाग पर सन्नाटा तारी हो गया। चांद खान कहाँ है? हम दोनों तो रेल में सफ़र कर रहे थे। चांद खान जाग रहे थे, मैं सो रहा था। फिर वो ख्वाब जैसी कोई तेज़ रोशनी, और मैं फिर दोबारा सो गया, सब कुछ एक ख्वाब समझकर। और अब भूरिया चरण कोई चाल चल गया। उसने मुझे उस मुकद्दस मज़ार पर नहीं पहुंचने दिया, और अब मैं किसी हिंदू घराने में था, और ये लोग मुझे रत्ना कहकर पुकार रहे थे। कौन लोग हैं ये? वो मामर खातून, वो खूबसूरत शरीर लड़की। आह, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। किसी खतरनाक जाल में तो नहीं फंस गया? कोई नई मुसीबत तो नहीं आने वाली? नहीं। होशियारी से काम लेना होगा, सोच समझ कर कदम उठाना होगा, हालात का जायजा लेना होगा। चाय वापस ले ली गई, सोचा ठंडी हो जाएगी, अब गर्म करके लाई हूँ। अरे, तुमने तो नाश्ता भी शुरू नहीं किया, अभी भी सो रहे हो क्या? नौजवान औरत थी, काला रंग था, मगर नक्कुश बुरे नहीं थे। रत्ना जी, नाश्ता करो। कर रहा हूँ मालती, मैंने गहरी सांस लेकर कहा, और एक बार फिर दिल में चौंक पड़ा। मैं उसे इतने एतमाद से मालती क्यों कह रहा हूँ? कैसे जानता हूँ ये मालती है? कुछ और लाइन तुम्हारे लिए? नहीं। लाला श्री चंद्र जी आए हैं, गुड़ के शीरे हैं नरे, चिपक जाएं तो छटने का नाम ना लें। बेचारी रमानी उनके सामने जा फंसी है, अब कोई कैसे निकाले इन्हें? हम कहें इन्हें और कोई काम नहीं है, अभी सुबह हुई है। और अरे, कुछ और लाइन तुम्हारे लिए? मालती भी जनूनी ही मालूम हो रही थी। कमबख्त की जुबान तालू से नहीं लग रही थी, बोले चली जा रही थी। उसी वक्त कहीं से कुत्ते की भौंकने की आवाज़ें सुनाई दी, और मालती की आवाज़ बंद हो गई। कुत्ता बुरी तरह भौंक रहा था। मालती ने परेशानी से यह कहा, ये कुत्ता कहाँ से घुस आया? देखो बाहर जाकर, मैंने कहा। अरे, हम देखे ना रत्ना जी, कुत्ते से हमारी जान निकले हैं, दरवाज़ा बंद किए दे हैं हम, कहीं पापी इधर ही ना घुस आए। मालती ने झपट दरवाज़ा बंद किया। मैं नाश्ते में मसरूफ़ रहा। कुत्ता खामोश हो गया। कुछ देर के बाद एक तेज़ आवाज़ सुनाई दी, मालती, अरे ओ मालती, कहाँ मर गई? मालती उछल पड़ी। लो, शुरू हो गई आवाज़ें। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। आई रमा रानी, वो कुत्ता, ये कृष्णा कहाँ छुपी है? उसे तलाश कर, आज ये नहीं या मैं नहीं। आखिर ये करना क्या चाहती है? क्या सोचा है उसने? अरे, हमारे यहाँ काम के आदमी आते हैं, हज़ारों काम निकलते हैं उनसे, और ये है कि रमा रानी अंदर दाखिल हो गई। ये वही मामूर खातून थी। रमा रानी, मैंने सोचा। मामूर खातून अंदर घुस आई, इधर उधर देखा और बोली, रत्ना वो यहाँ तो नहीं आई? नहीं चची, मैंने कहा। जाएगी कहाँ? आज छोड़ूंगी नहीं उसे। रमा रानी बाहर निकल गई। मेरी कैफियत अब किसी कदर बहाल हो गई थी। समझ में तो कुछ नहीं आया था, लेकिन अब दीवानगी से क्या हासिल समझने की कोशिश करनी पड़ेगी, और कुछ ना कुछ समझ में आ ही जाएगा। चाय की 2 प्यालियाँ पीकर उठा ही था कि वहीं लड़की अंदर घुस आई और मेरी कमर पकड़ के मेरे पीछे आ गई। आज बचा ले रत्ना, बस आज बचा ले। भगवान के लिए वादा करती हूँ, आगे कुछ नहीं करूँगी। अरे अरे, मेरी कमर तो छोड़ो। कपड़े धोने की मोगरी हाथ आ गई है, एक भी पड़ गई तो अपने जल ठंडे हो जाएंगे। सचमुच लम्हे में है, मार देंगी। कौन?
چچی مگر کیا ہوا؟ میں نے بے اختیار پوچھا۔ ارے بھگوان اس کا ناس کرے، کٹیا کھڑی ہو ان کی، وہی آمرے تھے سریش چندر جی، آتے ہیں تو جاتے ہی نہیں ہیں، سارا دن اینٹتے رہتے ہیں یہاں، اور ہم سب پر کرفیو لگ جاتا ہے۔ خاموش رہو، ہنسو بھی نہیں، اور سامنے آ جاؤ تو ایسے گھورتے ہیں جیسے گھنڈیری نظر آ گئی ہو۔ پھر تم نے کیا کیا؟ کتے سے جان نکلتی ہے ان کی، سنا ہے 28 انجیکشن لگوا چکے ہیں، 2 بار کتوں نے کاٹا ہے۔ کرشنا ہنس پڑی، چہرہ سرخ ہو رہا تھا، گندنی رنگ پر پسینے کے قطرے بے حد بھلے لگ رہے تھے۔ بے اختیار ہنستی رہی، آنکھوں میں پانی آ گیا، بولی کتے کی آواز کا ریکارڈ لگا دیا تھا میں نے اور آواز تیز کھول دی۔ یہ کہہ کر وہ بے اختیار ہنسنے لگی تھی، ہنستے ہوئے بولی یہ ریکارڈنگ میں نے انہی کے لیے لائی تھی۔ سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ گئی، چچی پکارتی رہ گئی۔ تم نے غسل خانے کا دروازہ بند کیا تھا، میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، اب جو ایسے کرو تو اتی مر جاؤں۔ اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا اور سہمے ہوئے لہجے میں بولے، ارے ادھر ہی آ رہی ہیں، یہ تھا میرا نیا ٹھکانہ، مگر میں یہاں کیسے آ گیا؟ یہ لوگ مجھے رتنا کہہ کر کیوں پکارتے ہیں؟ میں ان کا شناسا کیسے ہوں؟ بار بار تو ایک جیسے واقعات نہیں ہوتے ہیں۔ اگر سرفراز کا ہم شکل نکل آیا تھا تو کسی رتنا یا رتن کا ہم شکل تو نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر یہ سب کچھ، آخر فیصلہ کیا کہ جو کچھ بھی ہے میں سکون سے برداشت کروں، انتظار کروں کہ صورتحال معلوم ہو جائے۔ یہ اندازہ تو ہو گیا تھا کہ میں خود ان تک نہیں پہنچا۔ اب بھوریا چرن کوئی اور چال چل گیا، مگر اس نے اس بار کیا کیا ہے کچھ اندازہ نہیں ہو رہا تھا۔ نہ جانے چاند خان کہاں گئے، رتنا ہی بن گیا۔ اپنی کیفیت پہ البتہ سخت حیران تھا۔ مجھے اس گھر کے بارے میں سب کچھ معلوم تھا، میرا کمرہ کون سا ہے، عورت کو میں چچی کہہ کر پکار رہا تھا۔ ایک اور جوان لڑکی سامنے آئی تو میں نے اسے راہتا کہا اور اس نے جواب بھی دیا۔ اس طلسمی کیفیت کا کوئی جواز نہیں تھا میرے پاس۔ دن بھر کوئی کام نہ کرنا پڑا، عجیب سا گھرانہ تھا۔ 2-3 بار مردوں کی آوازیں بھی سنائی دی، البتہ رات ہوتے ہی تو دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ کرب و جوار کی ساری عمارتیں جگمگا اٹھی اور ہر طرف سے طبلہ، سرنگی اور ہارمونیم کی آوازیں ابھرنے لگی۔ یہ ناچنے گانے والوں کا علاقہ تھا اور رمانی بھی انہی میں ایک تھی۔ خدا تجھے فنا کر دے بھورے چرن، یہ کہاں لا پھینکا تو نے مجھے؟ اس غسل خانے میں دل پوری طرح دکھنے لگا۔ کیا کروں؟ کیا یہاں پڑا رہوں؟ یہاں کرشنا یاد آئی، آج معصوم شوخ لڑکی رادھا اس کی ہم شکل، اور یہ سب ناچ گانے کے کاروبار کرتی تھی۔ اس کا عملی تجربہ ہو گیا تھا۔ شام سے پہلے اس گھر کی حقیقت نہیں کھلی تھی، لیکن جو ہی شام ہوئی ماحول بدل گیا، پاکیزگی گندگی میں تبدیل ہونے لگی۔ رادھا، لکشمی اور شوخ و شریر کرشنا رنگ بدلنے لگی، زرق برق لباس، چہروں پر مصنوعی اشیاء کا نکھار، اور پھر وسیع و عریض کمرہ، سفید براق چاندنیاں، طبلہ، سرنگی، ہارمونیم، اس کے عقب میں نکیلی مونچھوں والے سازندے سازوں کو سر درست کرتے ہوئے۔ میں نے باپا زنجیر نہیں تھا، یہاں سے بھاگ سکتا تھا، لیکن کہاں؟ ہر جگہ موت اور تباہی، کہیں امان نہیں تھی۔ بے بسی سے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خدایا، یہ دن بھی دیکھنا تھا، ایسی جگہ بھی رزق لکھا تھا۔ خان صاحب یاد آئی، میرے چاند مرد کی آنکھوں میں آنسو نہیں، شعلے نظر آنے چاہیے۔ خان صاحب، یہ شعلے مجھے بھسم کر سکتے ہیں، میں کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ رتن جی، ارے رتن جی، مالتی کی آواز سنائی دی اور وہ سامنے آ گئی۔ کیا ہے مالتی؟ کیا ہے مالتی؟ ہار نہیں لائے ابھی تک؟ ہار تیار رکھے ہوں گے رحیم خان نے، جاؤ لے آؤ، رما رانی پوچھ رہی تھی۔ ذرا جلدی لاؤ، مہمان آنا شروع ہو گئے ہیں، اور ہاں ذرا دیکھ کر لانا، رحیم خان سے کہنا اصلی چنبیلی لگایا کرے، بیچ میں سدا بہار ڈال دیتا ہے۔ لو پیسے رکھ لو۔ مالتی نے 100 روپے میرے حوالے کر دیے۔ میں نے 100 روپے کا نوٹ ہاتھ میں لیا اور آگے بڑھ گیا۔ مجھے علم تھا کہ زینہ کہاں ہے، ہار کہاں سے لانے ہیں، کیسے، آخر کیسے۔ سیڑھیاں اتر کر گلی میں آ گیا۔ بازار کی رونق عروج پر تھی، ترگلاب موتیاں کراک کر بول رہی تھی، ریوڑیاں لیلا کی انگلیاں، مجنوں کی پسلیاں کی صدائیں سنائی دے رہی تھی۔ زیادہ تر پان والے، پھول والوں اور عطر فروشوں کی دکانیں تھیں۔ بلندیوں پر طبلے ٹھونکنے کی آوازیں ہارمونیم کی ری ری کے ساتھ سنائی دے رہی تھیں۔ دکانوں پر بورڈ لگے ہوئے تھے۔ دور سے عبدالرحیم گل فروش کا بورڈ نظر آ گیا اور میں اسی طرف چل پڑا۔ قدم من بھر کے ہو رہے تھے۔ کیا ہے یہ سب کچھ؟
आओ रत्नाए, बड़ी देर में आए है आज। उम्र रसीद मगर कलफ लगी हुई नकीली मूंछों वाले रहीम खान ने एक बड़ा सा पड़ा उठाते हुए कहा, 20 है पूरे, गिनना तो नहीं? नहीं, मैंने फंसे फंसे लहजे में कहा और 100 रुपये का नोट रहीम खान की तरफ बढ़ा दिया। कल तुम 20 रुपये ही छोड़ गए। मैंने आवाज़ लगाई मगर तुमने सुना ही नहीं। कल मेरा दिल लरस गया।